शौकत यूसुफजई साहब, तो बिजली तो सुना है कि केपी में लोगों को मिल नहीं रही और महंगी हो रही है, और ये जो सारा बजट जो पास हुआ है इसका भी कुछ थोड़ा सा आएगा, तो इससे आप लोग अब फिर आवाम को निकालेंगे, ये फायदा लेंगे इस चीज से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। देखिए, हम को तो एजुकेट कर चुके हैं काफ़ी अरसे से। अब आवाम ने खुद ही फैसला करना है, सिर्फ तहरीक इंसाफ की अपील पर नहीं है। तो मेरे ख्याल से अब तो आवाम खुद तैयारी कर रहे हैं। जिस तरीके से ये कह रहे हैं कि जी हम इन्फ्लेशन रेट को कम करेंगे, पता नहीं कौन सा अलादीन का चिराग होगा जो इन्फ्लेशन रेट कम होगा। इस वक्त लोग बर्दाश्त नहीं कर रहे हैं, और यकम से IMF का जो बजट है उस पर अमल दरामद शुरू हो जाएगा। तो ये तो देखें, महंगाई में भी इजाफा है, गर्मी में भी इजाफा है, और साथ बिजली भी महंगी हो रही है। तो ये तीनों फैक्टर मिलके मेरे ख्याल से ये कुछ अच्छी खबर बनेगी इंशाल्लाह, उम्मीद है। क्योंकि ये हुकूमत जो है ना, कर्जों पे तो खैर पूरा पाकिस्तान चलता रहा है, लेकिन इस दफ़ा जो इन्होंने बजट बनाया है ना, ये बेकाबू है। ये मुझे नहीं लगता कि आवाम इसको जल्दी हज़म कर लें। ये आवाम डेफिनेटली निकलेंगे, और फिर हम पे ना आए कि जी ये PTI ऐसा कर रही है, JUI ऐसा कर रही है। ये खुद अपने देखें, जिनके पीपल्स पार्टी के बयानात आपके सामने, वो अदम एतमाद कर चुके हैं, वो शायद वो ब्लैकमेलिंग भी कर रहे हो, ये भी हो सकता है। क्योंकि आवाम की बात तो वो भी नहीं कर रहे हैं ना, वो भी तो सिर्फ अपनी बात कर रहे हैं कि जी हमें ये नहीं, हमें से ये वादे नहीं पूरे हुए, हमसे ये नहीं हुआ। आवाम की बात जो है ना इस वक्त से अपोजिशन कर रही है, और आवाम अपोजिशन के साथ ही इस वक्त खड़ी होगी। क्योंकि जो ये सिर्फ बिजली में महंगाई का मसला नहीं है, या पेट्रोलियम का मसला है कि वो महंगा हो जाएगा। हर चीज़ महंगी होगी, और लोग ईमान से, मैं आपको यकीन से कह रहा हूँ, मैं मतलब ये कि आजकल हम खुद जाके टमाटर, प्याज, दालें, ये चीज़ें हम खरीदते हैं डायरेक्टली, और हैरान हो जाता हूँ मैं। वहाँ जो लोग खड़े होते हैं ना, वो मुंह देखते रहते हैं जब वो कीमत सुनते हैं। तो लोग जो है ना परेशान हैं। अब ये कोई माने, ये तो नहीं मानेंगे, क्योंकि ये तो इनके तो सारे एसेट बाहर पड़े हैं, इनको कोई परवाह भी नहीं है। अगर पाकिस्तान डिफॉल्ट होता है तो इनको क्या है? लेकिन अवाम कोई खुद भी इतना, वैसे शौकत यूसुफजई साहब, बिल्कुल आपने कहा कि अवाम परेशान है, लेकिन जो अवाम एक वक्त की रोटी के लिए परेशान हो, वो पूरा दिन आपके साथ निकल के एहतजाज क्यों करेगी? ये भी एक सवाल तो है। शौकत यूसुफजई साहब, बता दें अब मामलात हैं क्या? मुज़ाकरात करने हैं, नहीं करने हैं, किसने करने हैं? या जिस तरह राना एहसान साहब ने बोला कि DNA नहीं है। देखिए, इनकी इन्हीं बातों की वजह से तो इल्ज़ाम तहरीक इंसाफ पे लगता है। लेकिन आपने अभी तक, मैं आपके प्रोग्राम में बैठा हूँ, मेरे ज़बान से कोई ऐसी बात नहीं निकली। लेकिन जब ये बैठते हैं प्रोग्रामों के अंदर, तो अपनी नाकामी छुपाने के लिए सारा मलबा PTI के ऊपर डालते हैं। जहाँ तक इख्तियारात की बात है, देखें, हर पार्टी के अंदर इख्तियार होता है। आपको पता है, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ के सिवा ये लोग भी खुद फैसला नहीं कर सकते। मौलाना फजल रहमान साहब के अलावा भी कोई फैसला नहीं हो सकता। इस तरह हर पार्टी के अंदर होता है। लेकिन ये कि ऐसा भी नहीं है, मशावरत होती है, बाकायदा कोर कमेटी है, कोर कमेटी में फैसले होते हैं। लेकिन आप मुझे बताएं कि ये लोग कहते हैं, ये तो मुनाफिकत होती है ना कि आप हाथ मिलाएं लेकिन पीठ पीछे स्टूरा घूमे। अब जब तक आप सियासी आज़ादी नहीं देंगे लोगों को, आप पंजाब के अंदर आप रैली नहीं निकाल सकते, पंजाब के अंदर आप जलसा नहीं कर सकते, इवन इस्लामाबाद में नहीं कर सकते। फौरन पुलिस आ जाएगी, मार धाड़, पकड़ दकड़, और ये जो सियासी गुंडेगर्दी शुरू हुई है, पुलिस गर्दी शुरू हुई है, आप इसको तो पहले ख़त्म करें ना। आप सियासत के ऊपर आए, सियासी आज़ादी दें, बर्दाश्त करें ज़रा अपने ऊपर तनकीद भी, फिर उसके बाद जो है ना आप बताएं कि जी ये मुज़ाकरात करें। इस वक्त हम किसके साथ मुज़ाकरात करें, ये मुझे बता देना। आप पंजाब को तो पुलिस स्टेट बना दिया है आपने, कोई हमारे वर्कर वहाँ पे कोई एक्टिविटीज नहीं हो सकती, और आप कहते हैं जी हम इनके साथ मुज़ाकरा। आप मुज़ाकरात हम आपके साथ किस चीज़ की करें? क्या आप मानते हैं कि आप गलत तरीके से हुकूमत पे आए? नहीं, देखें, पहले तो हुकूमत की जिम्मेदारी होती है ना, हुकूमत अपने लिए पहले फील्ड बनाए। वो हुकूमत जब आ जाता है इंसान ना, तो ताकत तो होती है उनके पास। अब ये जो ताकत का इस्तेमाल कर रहे हैं ना, ये इनको बाद में महंगा पड़ेगा, मैं ये कह रहा हूँ। और देखें, आज जो इनके दौर में, अब जो हमारा गवर्नर साहब है, कुंडी साहब, अब DA खान का घर जो है वो गवर्नर हाउस डिक्लेयर हो गया है। अब वो अपने घर जाएंगे DA खान, तो सारा खर्चा जो है DA खान घर का वो गवर्नर हाउस से अदा होगा। ये अभी एक चैनल
پہ چل رہا ہے اور مجھے کسی نے بھیجا وہ میں چینل پہ دیکھا ہوں. تو یہ تو حال ہے ان کا نا کہ ہمیں کہتے تھے کہ جی عمران خان جو ہے وہ اس طرح عمران خان نے کبھی بھی اپنے جو پرائیویٹ گھر ہے اس میں 1 روپیہ بھی سرکار کا نہیں لگایا. وہ کچن جو ہے وہ اپنے جیب سے چلاتے تھے. یہ ریکارڈ کے اوپر موجود ہے. اس نے ڈکلیئر نہیں کیا کہ جی لاہور ہو گیا جو زمان پارک ہے وہ وزیر اعظم ہاؤس ہے یا جو اوپر, اور وہ دوسرے جو ہیں وہ اچھا خاصا لوٹ کی آواز خراب ہو جائے گی. جی شوکت یوسف زئی, شوکت یوسف زئی صاحب ایک چیز اور بھی بتا دینا, مولانا فضل الرحمان صاحب کو تو کوئی نہیں پکڑے گا. مولانا فضل الرحمان صاحب کو تیار کریں, ان کو لے کے آئیں پنجاب میں, نکالیں, ان کے ساتھ آپ بھی نکل آئیں گے. ان کو کیسے راضی کریں گے؟ دیکھیں یہ تو وقت کی بات ہوتی ہے, سیاست کی بات ہوتی ہے. جب انسان کے اپنے وہ سہم ہو جاتے ہیں نا مفادات, تو مفادات جب تک ہمارے سہم ہو جائیں گے انشاءاللہ ہو جائے گا, کوئی ایشو نہیں ہے. اب دونوں کا مقصد یہی ہے 47 کے خلاف جنگ ہے. اب یہ تو اس وقت تو قبضہ مافیا بیٹھا ہوا ہے نا اسلام آباد کے اوپر, اور پنجاب کے قبضہ مافیا ہے. تو قبضہ مافیا وہ مافیا جس نے ملک کو لوٹا اور کرپشن کے الزام میں نااہلی ہوئی, اور اس کے بعد وہ فرار ہوئے لندن, وہاں سے پلان بنا کے واپس آیا, اور وہ اب ملک کے جو ہے نا وہ بادشاہ بنے ہوئے ہیں. تو یہ ملک کیسے ترقی کرے گا؟ آپ مجھے بتائیں. آپ لوٹے بھی اس کو, کھائیں بھی اس کو, جو معاہدے انہوں نے کیے ہیں. اب سوری ٹو سے جو آج مہنگائی ہو رہی ہے, جو معاہدے آئی پی پی کے ہوئے ہیں, نہیں جو آئی پی پی کے معاہدے ہوئے ہیں, آئی پی پی کے معاہدے ہوئے ہیں, یہ جو قوم برداشت کر رہی ہے یہ کس کے ذمہ ہے؟ اب یہ نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ کون پوچھے گا ان سے. یہ جو اپنے کیپیسٹی سے زیادہ جو انہوں نے معاہدے کیے آئی پی پیز کے ساتھ, آپ نے پوچھنا ہے نا, لیکن 28,000 میگا واٹ سے زیادہ بجلی بنا سکتے ہیں. آپ لوگوں نے پوچھنا ہے. دیکھیں میری بات سنیں, یہ لوگ اس میں دیکھیں, میں آپ کو بتاؤں, یہ لوگ مزے لیتے رہے ہیں, لیکن سب کو پتا ہے کہ ووٹ عمران خان کا ہے. اس پارٹی پہ کوئی آنچ نہیں آنے والی, سارے چلے جائیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. کوئی کہتے ہے گروپ بندی ہو نا, اس سے کیا فرق پڑے گا؟ اگر عمر ایوب کے خلاف شہریار ہے یا شہریار کے خلاف میں ہوں یا میرے خلاف کوئی اور ہے, اس سے کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے. یہ وہ پارٹی نہیں ہے. معاملات اس طرف اس وقت عوام تک چلے گئے عمران خان کی نظریاتی بنانے کی بھی باتیں ہو رہی ہیں نا. نہیں, کچھ بھی نہیں ہے, نہ کوئی نظریاتی بن سکتا ہے, نہ کوئی جو نظریاتی بنے گا وہ جائے گا, پارٹی سے جائے گا. شوکت یوسف زئی صاحب 40 سیکنڈز کوئکلی مجھے صرف بتا دیں کہ یہ کیا مطلب یہ دوگلا پن ہے کہ ایک طرف جائز ہے مداخلت, ایک طرف ناجائز ہے؟ مداخلت اگر ہے تو ناجائز ہے, بالکل ناجائز ہے. لیکن اگر کوئی اپنی قرارداد پیش کرتا ہے, اس قرارداد کا حوالہ دے سکتا ہے. تو دیکھیں اس ملک کے اندر یہ تو ساری دنیا جانتی ہے, بچہ جانتے ہے. کوئی آج کے وہ پرانا دور تو نہیں ہے, سوشل میڈیا کا دور ہے. کس طریقے سے فارم 45 کو نظر انداز کر کے فارم 47 بنایا گیا, یہ کوئی نظر انداز کرنے والی بات ہے. عمران خان جب بیٹھتا تھا کسی بھی کے سامنے تو ٹانگ پہ ٹانگ ڈال کے اس طرح پاکستانی بن کے بتاتا تھا کہ میں پاکستانی ہوں. یہ لوگ تو بیچارے, یہ ان کا کیا اوقات ہے یار, یہ کس طرح سیاست کرتے ہیں؟ اگر یہ ڈنڈے کے زور پہ سیاست کر رہے ہیں, کسی کا کندھا استعمال کر کے, اور یہ سمجھتے ہیں کہ عوام کو ہم دبا کے ساری زندگی اس طرح نہیں کر سکتے.